आपको ये तो पता है कि पाकिस्तान में कानून सिर्फ गरीबों के लिए। FIA ने हाल ही में ये इंकशाफ किया है कि उन्हें मलिक रियाज के खिलाफ 1.12 बिलियन मनी लॉन्ड्रिंग के शवाहिद मिले। डेली टाइम्स ने इसे मेगा करप्शन स्कैंडल करार दिया है। सोचने वाली बात यह है कि इतनी बड़ी फाइनेंशियल रेगुलरिटीज इतने अरसे से कैसे चल रही है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम एक ट्रेंडिंग टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा और सबसे पेचीदा फाइनेंशियल स्कैंडल है, मलिक रियाज और बहरिया टाउन का इशू। आपको ये तो पता है कि पाकिस्तान में कानून सिर्फ गरीबों के लिए, तो इसी टॉपिक को जहन में रखते हुए हम इस पर सवालों के जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं और साथ ही ये देखते हैं कि कैसे रियल स्टेट टाइकून जिसने पाकिस्तान के लैंडस्केप को बदल दिया अब खुद कानून के पंजे में है। मलिक रियाज हुसैन जो पाकिस्तान की रियल स्टेट दुनिया के अंदर एक ताकतवर नाम बन चुका है। उनकी कंपनी बहरिया टाउन ने मुल्क के बड़े शहरों के अंदर शानदार रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्रोजेक्ट्स बनाए हैं। इस्लामाबाद से कराची तक बहरिया टाउन के प्रोजेक्ट्स लग्जरी और मॉडर्न लिविंग का सिंबल बन चुके हैं। लेकिन इस चमक धमक के पीछे एक बहुत बड़ा राज छुपा है, एक ऐसी कहानी जो करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग और पावर के गलत इस्तेमाल से भरी पड़ी है। आज इस मामले के तह तक जाएंगे, इसके हर पहलू को समझेंगे और देखेंगे कि कैसे नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो नैब ने बहरिया टाउन के एसेट्स को सेल करने की इजाजत हासिल की है। ये सिर्फ एक केस नहीं है, ये पाकिस्तान के जस्टिस सिस्टम, अकाउंटेबिलिटी और करप्शन के खिलाफ जंग का एक लिटमस टेस्ट है। क्या मलिक रियाज और बहरिया टाउन इस बार बच पाएंगे? आइए समझने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये समझने की कोशिश करते हैं कि ये पूरा मामला है क्या। देखा जाए तो उसकी बुनियाद में कई संगीन इल्जाम हैं जो मलिक रियाज और उनकी कंपनी बहरिया टाउन पर लगाए गए हैं। ये सिर्फ एक छोटा मोटा केस नहीं है, बल्कि ये एक बड़े पैमाने पर करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग का नेटवर्क है जिसके शवाहिद अभी सामने आ रहे हैं। FIA ने हाल ही में ये इंकशाफ किया है कि उन्हें मलिक रियाज के खिलाफ 1.12 बिलियन मनी लॉन्ड्रिंग के शवाहिद मिले हैं। ये कोई मामूली रकम नहीं है, बल्कि पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर इतनी बड़ी रकम की मनी लॉन्ड्रिंग होना पाकिस्तान की इकोनॉमी को नुकसान पहुंचाती है। डेली टाइम्स ने इसे मेगा करप्शन स्कैंडल करार दिया है। सोचने वाली बात यह है कि इतनी बड़ी फाइनेंशियल रेगुलरिटीज इतने अरसे से कैसे चल रही है और इन्हें कोई रोकने वाला क्यों नहीं है। अल कादिर ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड की मनी लॉन्ड्रिंग इस मामले का एक और पहलू है। 190 मिलियन पाउंड लगभग 67 बिलियन पाकिस्तानी रुपीस मुल्क के खजाने को नुकसान पहुंचाने का एक इल्ज़ाम है। ये रकम एक सेटलमेंट से मुतल्लिक है जो मलिक रियाज और उनके बेटे अली रियाज के दरमियान हुई थी। नैब ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि मलिक रियाज और उनके बेटे अली रियाज ने प्ली बार्गेन की थी, लेकिन वो ये रकम अदा करने में नाकाम रहे। ये केस सिर्फ फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज तक महदूद नहीं है, बल्कि इसमें पावर कॉरिडोर्स में मौजूद अफराद की शमूलियत के इल्ज़ाम है जो इस मामले को और ज़्यादा मज़ीद पेचीदा करते हैं। बहरिया टाउन पर गैर कानूनी तौर पर ज़मीन पर कब्जा करने के भी इल्ज़ाम हैं। डॉन ने रिपोर्ट किया है कि नैब ने मलिक रियाज के खिलाफ लैंड ग्रैब के न्यू केसेस भी फाइल किए हैं। पाकिस्तान में ज़मीन के मामलात में करप्शन कोई नई बात नहीं है, लेकिन बहरिया टाउन जैसे बड़े प्रोजेक्ट्स पर इस किस्म के इल्ज़ामात लगना मुल्की कानून और ज़मीन के निज़ाम पर एक सवाल निशान लगाते हैं। अरब न्यूज़ ने भी ये रिपोर्ट किया है कि बहरिया टाउन कराची लैंडस्केप में 457 प्रॉपर्टीज़ को सीज किया गया है। ये सिर्फ एक प्रॉपर्टी नहीं है, बल्कि हज़ारों प्रॉपर्टीज़ हैं जो इस तरह से गैर कानूनी हासिल की गई, जिससे हज़ारों लोगों के हकूक़ मुतासर हुए। मलिक रियाज को 3 मुख्तलिफ करप्शन और फाइनेंशियल मिसकंडक्ट केसेस के अंदर फरार करार दिया गया है। इसके नतीजे में अकाउंटेबिलिटी कोर्ट ने उनके एसेट्स को एक्शन करने का हुक्म जारी किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हाल ही में बहरिया टाउन के एक्शन के खिलाफ दाखिल की गई दरखास्तों को खारिज कर दिया है, जिससे नैब को इन एसेट्स को सेल करने की इजाज़त मिल गई है। एक बहुत बड़ा कदम है, क्योंकि इससे पहले कभी भी किसी बिजनेसमैन टाइकून के एसेट्स को सेल करने का मामला सामने नहीं आया। मलिक रियाज ने खुद भी इस पर तशवीश का इजहार किया है और कहा है कि इन इक़दामात से बहरिया टाउन की सर्विसेज
متاثر ہو سکتی ہیں اور 35,000 ملازمین کی تنخواہیں خطرے میں پڑ سکتی ہیں۔ یہ تمام الزامات اور واقعات مل کر ایک تصویر پیش کرتے ہیں جس میں ایک طرف تو سب سے بڑا بزنس مین ٹائکون ہے، دوسری طرف قانون اور اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہیں جو اسے جواب دہ ٹھہرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہر کہانی کی طرح اس کہانی کے اندر بھی اہم کردار ہے جن کے ایکشنز اور ڈیسیژنز نے اس پوری سچویشن کو جنم دیا۔ سب سے پہلے اس کہانی کے مرکزی کردار ملک ریاض حسین، جو کہ ایک سیلف میڈ بلینئر ہے جنہوں نے بحریہ ٹاؤن کو پاکستان کی سب سے بڑی پرائیویٹ ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ کمپنی بنایا ہے۔ ان کی شخصیات میں تنازع رہا ہے، ایک طرف وہ سب سے ویژنری اور ہیومینیٹیرین کی طرح پیش ہوتے ہیں اور دوسری طرف ان کے اوپر کرپشن اور منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں۔ عرب نیوز نے یہ بھی رپورٹ کیا ہے کہ ان کی کمپنی پر کریک ڈاؤن ہوا ہے اور ان کے تمام اکاؤنٹس فریز کر دیے گئے ہیں، جس سے ان کی فائنینشیل سٹیبلٹی پر ایک سوال نشان کھڑا ہو گیا ہے۔ ان کی سوشل میڈیا پر کی گئی اسٹیٹمنٹ جس میں وہ بحریہ ٹاؤن کو بند کرنے کی دھمکی دے رہے ہیں، یہ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ وہ کس قدر دباؤ میں ہے۔ ملک ریاض کی کمپنی بحریہ ٹاؤن یہ صرف ایک کوئی ریئل اسٹیٹ پروجیکٹ نہیں ہے بلکہ یہ ایک پورا شہر ہے۔ بحریہ ٹاؤن ایک بہت بڑے اسکیل پر بنایا گیا ہے اور یہ پاکستان کی بہت امپورٹنٹ سٹیز کے اندر ہے، جیسے کہ کراچی، اسلام آباد اور لاہور کے اندر۔ اگر اس پر کوئی بھی آپریشنز ہوتے ہیں تو اس کا مطلب پاکستان کی اکانومی بڑی حد تک متاثر ہونے والی ہے، اور اس پر کسی بھی قسم کا کریک ڈاؤن ملک میں فائنینشیل انسٹیبلٹی کو پیدا کر سکتا ہے۔ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کرپشن کے کیسز کو اوپن کرنے والا ایک اہم ادارہ ہے۔ اس ادارے کا مقصد کرپشن کو ختم کرنا ہے اور ملک کے خزانے کو نقصان پہنچانے والوں کو جواب دہ ٹھہرانا ہے۔ نیب نے کس طرح سے ملک ریاض کی پراپرٹیز کو سیل کیا، اس کی خبر گلف نیوز نے بھی دی، جو اس بات کو نشاندہی کر رہی ہے کہ کس طرح نیب اس معاملے کو لے کر سیریس ہے۔ یہ معاملہ صرف پاکستان تک محدود نہیں ہے بلکہ اس پر انٹرنیشنل باڈیز کی بھی خبر ہے۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جو گلوبل لیول پر کرپشن کے خلاف اہم کردار ادا کرتی ہے، اس ایجنسی نے اس کیس کو ایسٹ ریکوری اور ٹرانسپیرنٹ اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے ایک ٹیسٹ کیس قرار دیا ہے۔ اسپوٹ لائٹ آن کرپشن جو کہ ایک UK بیسڈ اینٹی کرپشن چیریٹی ہے جس نے اس بات پر زور دیا ہے کہ UK کو ان کیسز میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے جہاں ان کے ملک کو کرپٹ پولیٹیشنز اور ایلیٹس کو منی لانڈرنگ کا ذریعہ بنایا جاتا ہے۔ یہ انٹرنیشنل انسپیکشن پاکستان پر دباؤ ڈال رہی ہے کہ وہ ان کیسز کو انصاف کے تنازع پر تولے۔ اس پوری کہانی میں ایک اور بڑا اہم کردار ہے جسے ہم متاثرین کہتے ہیں، جنہوں نے بحریہ ٹاؤن کے پروجیکٹس میں انویسٹ کیا یا پھر جن کی زمین غیر قانونی طریقے سے حاصل کی گئی۔ ان ہزاروں لوگوں کی کہانیاں اکثر نظر انداز کر دی جاتی ہیں۔ ان کے لیے یہ صرف ایک فائنینشیل سکینڈل نہیں بلکہ ان کی زندگی بھر کی کمائی اور ان کے سپنوں کا سوال ہے۔ ملک ریاض کے اس بیان سے کہ 35,000 ملازمین کی نوکریاں خطرے میں ہیں، یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ اس کا اثر صرف ملک ریاض اور نیب تک محدود نہیں ہے بلکہ اس سے ہزاروں فیملیز متاثر ہو سکتی ہیں۔ یہ سب کردار مل کر ایک ایسی کہانی بناتے ہیں جو پاکستان میں کرپشن، پاور اور انصاف کی جنگ کی ایک تصویر پیش کرتی ہے۔ یہ تاریخی سلسلہ یہ بتاتا ہے کہ یہ سارا کام ایک دن یا ایک مہینے میں نہیں ہوا بلکہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی کمپلیکسٹی آہستہ آہستہ بڑھتی گئی ہے اور یہ ایک انتہائی نازک موڑ پر آ کھڑا ہے۔ یہ تھی پاکستان کے سب سے بڑے فائنینشیل سکینڈل کی کہانی۔ اگر آپ کو یہ سب کچھ سمجھ آیا ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ میں ملتا ہوں آپ کو کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔